अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दी ऑनेस्ट टॉक और मैं हूं आपके साथ मुनीज़ मोइन। आज के इस प्रोग्राम के मेरे मेहमान हैं साबिक गवर्नर सिंध और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी रहनुमाओं में से एक हैं, इंतहाई मारूफ सियासी शख्सियत हैं। मेरी मुराद है इमरान इस्माइल साहब से बिला ताखीर उन्हें शामिल गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर कैसे हैं आप? शुक्र है, आप सुनाएं। अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत से मौज़ूआत हैं जिन पर बात करनी है। आप देखें 9 मई के बाद से सियासत ने किस तरह से रुख बदला है। पॉलिटिकल पोलराइजेशन जहाँ इतनी बड़ी है, वहाँ आज जिस वक्त से हम गुजर रहे हैं, यहाँ महंगाई बढ़ चुकी है, बेरारहवी देखने में आ रही है। मईशत के एतबार से अगर आप बात करें तो अच्छे हालात नहीं है, डबल डिजिट में आ गए हैं। पेट्रोलियम प्राइसेस बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं, अवाम परेशान है। सिंध के हालात वही हैं जो पहले थे, उसमें भी कुछ बेहतरी नज़र नहीं आ रही। तो मैं चाहती हूँ आपसे हम इन तमाम मामलात पर आज बात करें। तो सबसे पहले आप मुझे ये बताएं, आपको क्या लगता है ये जो पॉलिटिकल पोलराइजेशन बहुत ज़्यादा बड़ी है, इसका हल किस चीज़ में है? क्या इस्टेब्लिशमेंट और तमाम जो दीगर सियासी जमातें हैं मिलकर वन पेज पर आ सकती हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बात यह है कि इस वक्त पाकिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट जो है वो ऑल इन ऑल जो पावर हब है वो इस्टेब्लिशमेंट है। डिस्पाइट ऑफ द गवर्नमेंट इन पावर जो भी अपने आप को समझता है तो वो कुछ भी नहीं। वो तो उन्हीं के बल पे चल रहे हैं, उन्हीं के बल पे आए हैं। आपसे हम बात कर रहे हैं बैठ के, तो ये जो क्राइसिस आया है ईरान और यूएस वॉर का, इस क्राइसिस में जो माल बर्दारी जो बंद हुई है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट कम हुई है बिकॉज ऑफ स्टेट ऑफ हॉर्मुज़, उसका इम्पैक्ट सब पे बराबर आया होगा ना। ऐसा तो नहीं है कि हिंदुस्तान को तेल मिल रहा है या बांग्लादेश को तेल मिल रहा है, श्रीलंका को मिल रहा है, पाकिस्तान को नहीं मिल रहा। जो रीजंस है वो भी हमारे सामने। वजीर आजम जो है वो दिल पे पत्थर ही नहीं उनका हटता दिल से। तो अब हम कहीं ट्रक पे पत्थर भी जाता हुआ देखते हैं तो रोक के पूछते हैं कि भाई इस्लामाबाद तो नहीं जा रहे हो वजीर आजम के दिल पे। पेट्रोलियम मिनिस्टर से पूछें, वो कहते हैं आप इसहाकदार से पूछें, एक दूसरे को पास द बॉल कर रहे हैं और लेवी कितनी बढ़ा दी है। वही तो सारा चक्कर तो लेवी का ही है ना, बाकी तो कुछ है नहीं। पीछे से ब्रेंट जो है वो इससे महंगा ब्रेंट तो इमरान खान के दौर में हमने खरीद के उससे सस्ता पेट्रोल दिया है। तो ये यहाँ पे सिर्फ इसका झांसा दे। अच्छा, दूसरी तरफ जो कौम को खुशखबरी मुसलसल मिल रही है ना, वो एस्टेब्लिशमेंट के थ्रू मिल रही है कि जी वो इंडिया के जहाज़ गिरा दिए, पाकिस्तान वाह हो गया ज़बरदस्त। पाकिस्तानी हर पाकिस्तानी खुश है, फख्र है पाकिस्तान को कि भाई ठीक है हमने हिंदुस्तान से जंग जीती है, और ऐसी जंग जीती है कि जिससे अमेरिकन प्रेसिडेंट भी मरूब हो गए कि जी आपने ये खुशखबरी पाकिस्तानियों को मिली। इधर खुशखबरी मिलती, अगले दिन मालूम होता है 20 रुपये पेट्रोल बढ़ गया, 30 रुपये पेट्रोल बढ़ गया। पाकिस्तान को ऐसा कभी नहीं देखा हमने कि सारी दुनिया की नज़रें पाकिस्तान पे हो, अमेरिका पाकिस्तान की तरफ देख रहा हो, ईरान पाकिस्तान की तरफ देखे, चाइना पाकिस्तान की तरफ देखे। तो सुपर गुड स्टेप है ये पाकिस्तान का, और जिसके ऊपर हर पाकिस्तानी फख्र कर सकता है। अभी शुरू ही हुआ था तो फिर एक पेट्रोल बम, फिर एक पेट्रोल बम। तो ये भी मेरे ख्याल है चेक कर रहे हैं कि अवाम की चीखें कहाँ निकलती हैं, कहाँ इनकी बस होती है। और अवाम भी हमारी माशाल्लाह ऐसी है कि घर पे सोए, कोई मसला नहीं है, इजी फील कर रहे हैं, कोई मसला नहीं। कहते हैं हम ईवी ले लेंगे, इलेक्ट्रिक बाइक ले लेंगे, ठीक है। जब तक कौम को खुद ख्याल नहीं आता है तब तक तो कुछ नहीं होना। लेकिन ये हुकूमत कैन टेक पाकिस्तान नोवेयर। लेकिन मार्का हक सिर्फ और सिर्फ काफी नहीं है। अवाम साडा हक की बात करिए जो कि उसको दस्तयाब नहीं है। लेकिन ਉਹੀ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਲੱਭਦਾ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। कोई हक नहीं हैगा अवाम का। अवाम गई तेल लेने, इन्होंने कौन सा अवाम को एक कोई मुझे रिलीफ बता दें जो इन्होंने हुकूमत में आने के बाद अवाम को दिया। इनके पिछले तकरीरें उठा के सुन लें। ये कहते हैं कि रात को जो हुकूमत पेट्रोल के पैसे बढ़ाती ना, इसका मतलब है वजीर आजम चोर है। एग्जैक्टली। अज़मा बुखारी की स्टेटमेंट सुन लें। खुद मरियम नवाज की स्टेटमेंट है, तकरीर में कहा उन्होंने कि रात के अंधेरे में पेट्रोल की प्राइस बढ़ाने। नवाज शरीफ की स्टेटमेंट्स हैं, सारों की है, लेकिन ये सारे फिर जाते हैं ना। कहते हैं रात को तो डाका डाला जाता है। हाँ जी, ये सारे अपनी बात से फिर जाते हैं। ये कोई रात को डाका नहीं डल रहा होता, कोई उनको डर लग रहा है वहां से सुबह 12 बजे करते हुए। आपका क्या ख्याल है कि ये अगले दिन 12 नहीं बजेंगे दोपहर के, आवाम बाहर निकल आएगी? ऐसा कुछ भी नहीं है। सो वो एक सेट है कि जी जिस दिन अनाउंस होता है उस दिन डेट चेंज के ऊपर प्राइस बढ़ेंगे तो 12 बजे ही बढ़ते हैं। अब उसको पॉलिटिकल गिमिक्री के अंदर जो आप मर्जी अपना कहते रहें, लेकिन बहरहाल एक सैड सिचुएशन एज लॉन्ग एज दिस government is concerned,
چاہے وہ صوبائی حکومتیں ہوں یا وہ وفاقی حکومتیں ہوں. اور صوبائی حکومتوں میں KPK کی حکومت کو بھی شامل کرتا ہوں. بڑا ہی مایوس کیا انہوں نے بھی, بڑا ہی مایوس کیا. اتنے پاپولر حکومت, اس سے زیادہ میجورٹی کبھی کسی کی آئی نہیں. اور دیکھیں کیا حال کیا ہوا ہے, کرپشن بھی ہے, تباہی بھی ہے, بیڑا گرک بھی ہے. سیکیورٹی کے اعتبار سے آپ دیکھیں. اور پھر سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ جو حکومت پہ عمران خان کو بھروسہ تھا کہ وہ اس کو باہر نکالنے کے لیے کوئی چیز کرے گی, کوئی کام کرے گی, وہ تو کوئی کر ہی نہیں رہا ہے. وہ تو سب آرام سے من موجی میلہ لگا ہوا ہے. اوپر عمران خان تھا جو موجے کر کون رہا ہے, سارے کر رہے ہیں. ساروں میں کون کون کر رہا ہے؟ پوری حکومت کو آپ سے کہہ رہا ہوں نا, اسٹارٹنگ فرام دا چیف منسٹر ڈاؤن ٹو ایوری ون. جو بیوروکریسی کا لوئسٹ لیول آپ لے لیں, یا حکومت کا 3rd یا 4th ایئر آپ لے لیں, سب. سہیل آفریدی کی پرفارمنس انسیٹسفیکٹری رہی, علی امین کی انسیٹسفیکٹری رہی, تو پھر پارٹی کس پر کرے؟ I think Ali Amin was doing much better job. Ali Amin جلسے جلوس ریلیاں بھی کر رہا تھا جو عمران خان کی خواہش تھی. علی امین صوبے میں ترقیاتی کام بھی کر رہا تھا. علی امین کے دور میں کرپشن بھی کم تھی. میرا خیال ہے کہ علی امین واز مچ بیٹر. تو پھر مسئلہ کہاں پیش آیا علی امین کی ریموول؟ مسئلہ یہ پیش آیا ہے کہ جو علی امین نے مجھے بتایا, اس نے کہا کہ جی وہ خان صاحب کی بہنوں سے اس کی نہیں بن رہی تھی, اور وہ بہنوں نے جا کے خان صاحب کو جیل میں, کیونکہ ایکسیس بھی بہت کم تھی نا, ساروں کی تو ایکسیس نہیں ہے, تو انہوں نے جیل میں جا کے جو بھی خان صاحب کو بتایا ہوگا, تو وہ خان صاحب نے اپنا فیصلہ لیا, which I think was not the correct decision at this point. اس وقت علی امین کو مزید تگڑا کر کے اس سے مزید کام لینے کی ضرورت تھی. سر, پاکستان تحریک انصاف میں عمران خان کی بہنوں کے ساتھ لائلٹی دکھانے والے آگے جا پا رہے ہیں, یا بشرا بی بی کے ساتھ لائل ہونے والے آگے جا پا رہے ہیں؟ کوئی آگے پیچھے کا چکر ہی نہیں ہے. بہنیں بھی اکیلی بیٹھی ہیں, بشرا بی بی بھی جیل میں اکیلی بیٹھی ہیں. وہ کون رہا ہے ان کے ساتھ, آگے کون جا رہا ہے, کون پیچھے آ رہا ہے, کچھ بھی نہیں, کوئی پتہ نہیں لگ رہا وہ کیا رہا ہے. سلمان اکرم راجہ اپنی گاتے رہتے ہیں. انہوں نے کبھی کونسلر کا الیکشن نہیں لڑا, تو آگے سے وہ اتنی بڑی پارٹی کا ان کو لیڈ دے دی کہ وہ چلائیں گے. وہ کیسے چلائیں گے؟ آئی ہیو immense respect for this gentleman because وہ ایک بہت بڑا لائر ہے, اس نے اپنی فیلڈ میں بڑا کام کیا. بٹ جس آدمی نے پالیٹکس کی نہیں زندگی میں, وہ ایکسٹرا آرڈنری حالات میں آپ نے ملک کی سب سے بڑی پارٹی اس کو تھما دی. کوئی اس کو سمجھ ہی نہیں ہے پالیٹکس کی, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. ادھر آپ وہ دیکھیں بیرسٹر غور, مجھے بڑا اچھا لگتا ہے, وہ از اے ویری مائلڈ مین, بڑا تمیز سے بات کرنے والا سا, بٹ ہی از ناٹ اے پالیٹیشین. سیم از دا کیس ود عمران خان سسٹر, دے آر ناٹ پالیٹیشینس. وہ اپنے بھائی کی آزادی کے لیے جنگ لڑ رہی ہیں کہ ان کا خاندان اندر ہے, پرابلم ہے. مجھے بتائیں کہ پی ٹی آئی والے عمران خان کے علاوہ, تو ویسے تو عمران خان کو بھی بھول گئے, لیکن عمران خان کے علاوہ جو باقی لوگ جیل میں, ان کو کسی نے یاد کیا کبھی؟ کوٹ لکھپت جیل جب یہ جانا شروع ہے, جب ہم لوگ گئے کوٹ لکھپت, تب ان کو خیال آیا کہ 5 لیڈر ادھر بھی پڑے ہوئے ہیں. شاہ محمود قریشی سے کبھی جا کے کسی نے مشورہ کیا کہ جی آگے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ عمران خان تک تو ایکسیس نہیں ہے, ان تک تو ہے نا. ہی از اسٹل وائس چیئرمین آف دا پارٹی. کسی نے مشورہ کیا, جا کے پوچھا ان سے کہ لوگ ان کے پاس نہیں جا رہے, رجوع بھی نہیں کر رہے, انڈرسٹینڈنگ کوئی نہیں, عمل بھی نہیں ڈسکس ہو رہا. کسی کو ضرورت نہیں ہے. دے آر ہیپی کہ جو چھوڑ گئے ہیں, جو پارٹی کے سینئر لوگ تھے جو چھوڑ گئے ہیں وہ دفعہ دور, جو جیل میں ہیں وہ دفعہ دور, جو ہم بیٹھے ہیں بس باہر, وہ ہم اپنی مرضی سے ایسے تگڑم کر کے پارٹی چلائیں. یہاں پہ تو یہ جو غداری کا الزام لگاتے ہیں کہ وہ ہندوستان کی فوج ہے جس سے بات کرنے سے غداری ہو, غدار ہو جاتے ہیں ہم. جب ہمارے دور میں یہی فوج جب تھی, انٹرویو تو دیے تھے نا ان کی بہنوں نے, تو غلط دیے نا. میں کب انڈوز کر رہا ہوں؟ میں تو کہہ رہا ہوں کہ یہ تو آگ لگانے والی بات ہے نا. تو آپ اپنے ملک کی فوج کو غدار تو نہیں کہہ